दोस्तों, आप किसी एप्लीकेशन से लोन लेके फंस चुके हैं। आपने तमाम किस्तें भी लोन की दे दी हैं, लेकिन उसके बावजूद उनका सूद इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि आप लोन क्लियर ही नहीं कर पा रहे। और मोस्टली एप्लीकेशन ऑनलाइन लोन वाली ऐसी ही होती हैं। तो अगर आप लोन अदा नहीं कर पा रहे और आपका सूद भी बढ़ता जा रहा है, आप इस कर्ज के अंदर धंसते जा रहे हैं, तो आपको इस कर्ज से आज़ादी दिलाने के लिए, आपको इस कर्ज से निकालने के लिए आज की वीडियो बनाई है। लिबरेशन लोन के नाम से ये लोन आपको मिलेगा। आपका कर्ज ये कंपनी अदा करेगी। अगर आपने 10,000 से लेके 1 लाख रुपए तक का लोन ले रखा है किसी भी लोन ऐप से, तो आप यहाँ पे आके बताएंगे, उस लोन ऐप को ये कंपनी लोन पे कर देगी। यकमुश्त एक साथ आपकी जान छूट जाएगी और जितनी रकम वो पे करेंगे आपने फिर वो पैसे इस फाउंडेशन को देने होंगे। लेकिन किसी भी किस्म का कोई इंटरेस्ट, कोई मार्कअप आपसे नहीं लिया जाएगा, कोई सूद आपसे नहीं लिया जाएगा और मुद्दत भी आपको 10 महीने से लेकर 36 माह तक प्रोवाइड की जाएगी। यानी 3 साल के अंदर आहिस्ता आहिस्ता आप वो रकम इनको फिर वापस कर सकते हैं। इनका मकसद आपको कर्ज से और सूद से आज़ादी दिलाना है। सिर्फ और सिर्फ 200 रुपये आपको एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पे देनी होगी और जब अप्रूवल हो जाएगी आपकी, तब भी आपको किसी किस्म की फ़ीस यहाँ पे नहीं देनी होगी। तो आपने ये लिबरेशन लोन किस तरह से लेना है? जी हाँ, हम बात कर रहे हैं अखुवत फाउंडेशन की, पाकिस्तान की सबसे बड़ी फाउंडेशन अखुवत फाउंडेशन, जो 2001 में यह अखुवत फाउंडेशन बनी थी। इस वक्त पाकिस्तान के 400 से ज़्यादा शहरों के अंदर इनके 800 से ज़्यादा दफातर मौजूद हैं और 6.3 मिलियन लोगों को ये लोन प्रोवाइड कर चुके हैं। और लोन की मद में अब तक 239 बिलियन रुपीस ये फाउंडेशन पे कर चुकी है लोगों को। और यहाँ पे इनके और प्रोजेक्ट्स भी आप देख सकते हैं। आप हेल्थ के लिए, आप हेपेटाइटिस के इलाज के लिए, शुगर के इलाज के लिए यहाँ से लोन ले सकते हैं। आप बच्चों के लिए यहाँ से लोन ले सकते हैं। आप शादी के अखराजात के लिए, घर के सामान के लिए, शादी के सामान के लिए यहाँ से लोन ले सकते हैं। आप यहाँ से कपड़े ले सकते हैं। आप यहाँ से अपनी तालीम के लिए लोन ले सकते हैं, कॉलेजेस के लिए, स्कूल के लिए लोन ले सकते हैं और ख्वाजा सराओं के लिए भी यहाँ पे लोन का ऑप्शन मौजूद है। ये बाकी जो इनके लोन के प्रोजेक्ट्स हैं हम किसी और वीडियो में डिस्कस करेंगे, लेकिन आज की वीडियो में हम स्पेशली लिबरेशन लोन की बात करेंगे कि किसी कर्ज से निजात हासिल करने के लिए, सूद से निजात हासिल करने के लिए यहाँ से आपने लिबरेशन लोन विदाउट इंटरेस्ट कैसे लेना है। ये इनका प्रोग्राम है जी, अखुवत इस्लामिक माइक्रो फाइनेंस, जिसके तहत ये आपको मुख्तलिफ किस्म के लोन्स प्रोवाइड करते हैं। यहाँ पे आप इनके प्रोग्राम्स देख सकते हैं जो मुख्तलिफ लोन के प्रोग्राम्स हैं। आप अपने नया कारोबार शुरू करने के लिए, चलते हुए कारोबार को बढ़ाने के लिए आप लोन ले सकते हैं। अपनी तालीम मुकम्मल करने के लिए आप यहाँ से लोन ले सकते हैं। आप अपने बच्चों को खिलौने यहाँ से दिलवा सकते हैं। आप अपने बच्चों को ड्रेसेस, अपने घर के चीज़ें और घर का सामान यहाँ से ले सकते हैं। शादी का सामान ले सकते हैं। ख्वाजा सराओं के लिए भी अपॉर्चुनिटीज़ हैं। आप हेल्थ के लिए भी लोन ले सकते हैं। अब यहाँ पे इनकी जो बेसिक चीज़ है वो है इंटरेस्ट फ्री माइक्रो फाइनेंस। किसी किस्म का सूद आपसे नहीं लिया जाता, 0% इंटरेस्ट है। मस्जिद में बिठा के आपको लोन दिया जाता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इनका कंप्लीट एड्रेस, मोबाइल फ़ोन नंबर, जीमेल एड्रेस, सारा कुछ यहाँ पे मौजूद है। आप चाहें तो खुद से वेरिफिकेशन कर सकते हैं, खुद से तमाम इन्फॉर्मेशन आप लोन से मुतल्लिक इनसे ले सकते हैं। अब तक इन्होंने 34,62,000 फैमिलीज़ को लोन दिया है। इसके अलावा जो मेल्स हैं जिनको लोन दिया है, तकरीबन 36 लाख मेल्स को लोन दिया है और तकरीबन 27,78,000 फीमेल्स को यहाँ से लोन मिला है। और लोन की मद में अब तक ये 239 बिलियन रुपीस यहाँ पे दे चुके हैं और अब तक 5,82,000 एक्टिव लोन्स इनके चल रहे हैं। 860 के करीब इनकी ब्रांचेस हैं। अब यहाँ से आपने लोन के लिए अप्लाई कैसे करना है, वीडियो को स्किप किए बगैर देखिएगा, सारा तरीक़ेकार आपको समझा दूंगा। मेरा नाम है डॉक्टर ताहिर, चैनल है आपके लिए आल पी के मनी। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अब यहाँ पे जी लोन अप्लाई करने का तरीक़ेकार क्या है, सारे स्टेप्स आपको बता देता हूँ। आसान से स्टेप्स हैं। 10 स्टेप्स के अंदर आपने यहाँ पे लोन का प्रोसेस कंप्लीट करना है। बिल्कुल सिंपल ये स्टेप्स हैं।
پہلے سٹیپ کے اندر آپ نے یہاں پہ بتانا ہوتا ہے کہ آپ نے کون سے پروگرام کے لیے کون سا لون آپ نے یہاں پہ اپلائی کرنا ہے. آپ نے بتانا ہے جی کہ آپ لبریشن لون لینا چاہتے ہیں، یعنی کہ قرض سے نجات حاصل کرنے کے لیے کہیں سود میں پھنسے ہوئے ہیں، وہاں پیسے بھرنے ہیں آپ نے، تو لبریشن لون کے اکارڈنگ وہ آپ کو پھر کاغذات اور فارم فل کرنے کے لیے دیں گے. اس کے لیے آپ کو فزیکلی ان کی برانچ میں جانا پڑے گا، اور ہر قصبے میں ہر شہر میں آپ کے نزدیک ہی برانچ ان کی موجود ہے. کیسے آپ نے ڈھونڈنی ہے وہ بھی آگے چل کر میں آپ کو بتا دیتا ہوں. دوسرے سٹیپ کے اندر آپ نے وہاں پہ جانا ہے جی، ایپلیکیشن وہاں پہ آپ نے سبمٹ کروانی ہے. جو فارم وہ آپ کو دیں گے خود ہی وہ آپ کو فل بھی کر دیں گے، آپ انہیں بتائیں گے تو وہ آپ وہاں پہ جمع کروا دیں گے. اور تیسرے اور چوتھے سٹیپ کے اندر اس برانچ کا جو سٹاف ہے وہ آپ کا سوشل اور آپ کا جو بزنس سٹیٹس ہے وہ وہاں پہ دیکھے گا. آپ کے آس پاس جو لوگ رہتے ہیں ان سے پوچھ گچھ کی جائے گی، آپ کی جو کمیونٹی ہے اس سے آپ کی تھوڑی بہت ویریفیکیشن کی جائے گی. اور پانچویں سٹیپ کے اندر جو سینئر سٹاف ہے وہ آپ کی اپلیکیشن کو ایویلویٹ کرے گا. اور چھٹے سٹیپ میں جی آپ کو وہاں پہ 2 گارنٹر پرووائڈ کرنے ہوں گے. اگر آپ انڈیویجول لون اپلائی کر رہے ہیں، یعنی آپ اکیلے ہی گئے ہیں لون اپلائی کرنے کے لیے، کیونکہ 2 طریقے کار ہیں یہاں پہ. یا تو آپ یہاں پہ گروپ میں جا کے لون اپلائی کر سکتے ہیں، یعنی کہ 3 سے 6 لوگوں کا آپ ایک گروپ بنا سکتے ہیں، لیکن وہ گروپ ممبرز جو ہیں آپ کے فیملی ممبرز یا ریلیٹیو نہیں ہونے چاہیے. اس صورت میں پھر آپ کو گارنٹر دینے کی ضرورت نہیں پڑے گی، بلکہ آپ خود ہی ایک دوسرے کے گارنٹر بن جائیں گے. لیکن اگر آپ انڈیویجول گئے ہیں، اکیلے ہی لون لینے کے لیے گئے ہیں، تو پھر آپ کو 2 گارنٹر دینے پڑیں گے جو کہ آپ کے فیملی ممبر نہیں ہونے چاہیے. اور 7ویں سٹیپ کے اندر جو لون اپروول کمیٹی ہے وہ آپ کی اپلیکیشن کو جج کرے گی اور آپ کا لون اپروو کر دیا جائے گا. پھر آپ کو مسجد میں بٹھا کے آپ کو لون کے پیسے آپ کے ہینڈ اوور کیے جائیں گے، اور آپ اخوت کے اس مقامی دفتر کے اندر جو رقم ہے وہ واپس وہاں پہ جمع کروائیں گے. اور یہ بھی یہ کہتے ہیں کہ ہم پھر مانیٹر بھی کرتے ہیں، دیکھتے بھی ہیں کہ آپ نے جس مقصد کے لیے جس پرپز کے لیے لون لیا ہے آپ اس پہ لگا بھی رہے ہیں یا نہیں. کون کون سے افراد یہاں سے لون لے سکتے ہیں، کن کن چیزوں کی یہاں پہ آپ کو ضرورت ہوگی، آپ ایلیجیبل ہیں یا نہیں. تو ایک تو جو ان کا جنرل کرائٹیریا ہے وہ سارے لون کی پروڈکٹس کے لیے تقریباً سیم ہی ہے. کچھ چیزیں ہیں، 1-2 چیزیں ایڈیشنل یہ ہر لون کے ساتھ مانگتے ہیں جو مختلف ٹائپس کے لون ہیں، لیکن جنرل کرائٹیریا آلموسٹ سیم ہی ہے. تو ان میں پہلی چیز جی آپ کو آپ کا شناختی کارڈ ہونا چاہیے پاکستانی، ویلڈ شناختی کارڈ ہونا چاہیے. اور دوسری جو چیز ہے کہ آپ اس وقت اس قابل ہوں کہ آپ ایک بزنس چلا سکیں. آپ کی ایج 18 سال سے لے کے 62 سال کے بیچ میں ہونی چاہیے، اور آپ کو اکانومیکلی ایکٹیو ہونا چاہیے. اس کے علاوہ آپ کا کسی قسم کا کوئی کرمنل ریکارڈ نہیں ہونا چاہیے. آپ کا جو گھر ہے وہ جو اخوت فاؤنڈیشن کا مقامی دفتر ہے اس کے 2 سے 2.5 کلومیٹر کے اس کے آس پاس اس کی رینج کے اندر ہونا چاہیے. جو CNIC ہے شناختی کارڈ اس کی کاپی، اور جو گارنٹر ہیں ان کے شناختی کارڈ کی کاپی دینی ہے. ساتھ میں آپ کے گھر کا بجلی کا گیس کا بل، یوٹیلیٹی بل، اس کی کاپی آپ نے دینی ہے، اور اپنی ایک تازہ ترین فوٹو آپ نے وہاں پہ ساتھ میں دینی ہوگی. یہ جی لسٹ ہے ان کی، جس کے اندر ٹوٹل انہوں نے انفارمیشن یہاں پہ دی ہوئی ہے برانچ نیٹ ورک اخوت فاؤنڈیشن کا. 400 سے زیادہ شہروں کے اندر 800 کے قریب ان کی برانچز ہیں. یہاں پہ مکمل ڈیٹیل ہے جی کہ برانچ کا نام کیا ہے، ایڈریس کیا ہے، صوبہ کون سا ہے، شہر کون سا ہے، ڈسٹرکٹ کون سا ہے، اور وہاں پہ موجود ایریا مینیجر اس کا نام کیا ہے، اس کا موبائل فون نمبر کیا ہے، تاکہ آپ اس کے موبائل فون نمبر کے اوپر کال کر کے اس سے تمام انفارمیشن لے سکیں، اور اس کے اکارڈنگ پھر آپ وہاں کے دفتر میں جا کے آپ اس کو فزیکلی مل کے اپلیکیشن لون کے لیے جمع کروا سکیں. تو یہ ساری لسٹ یہاں پہ موجود ہے. اس لسٹ کا لنک بھی میں آپ کو نیچے ویڈیو کے ڈسکرپشن میں پرووائڈ کر دوں گا. آپ وہاں سے اس لسٹ کو ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں. ان کی ایپ بھی موجود ہے گوگل پلے اسٹور کے اوپر. آپ اپنے اینڈرائیڈ کے اوپر ان کی ایپ کو بھی ڈاؤن لوڈ کر کے یہ تمام انفارمیشن وہاں سے بھی لے سکتے ہیں. تو دوستو اس طریقے سے آپ قرض اور سود سے نجات حاصل کرنے کے لیے لبریشن لون یہاں سے لے سکتے ہیں.